बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो इंशाल्लाह परसों से वेडनेसडे को कोयटा में स्टेशन पे वाईफाई शुरू हो जाएगा और मैं ख़ुद इसको वाईफाई कोयटा स्टेशन में भी परसों से शुरू हो जाएगा। हमने बोलान का किराया जो है वो 700 रुपये कर दिया है और दूसरी ट्रेन जो है क्या नाम है अकबर बुकटी एक्सप्रेस जो है उसका किराया जो है वो 900 रुपये की है। सो ये 30% हमने बलूचिस्तान के गरीब लोगों के लिए डिस्काउंट दिए और इसकी फिलिंग भी कम थी क्योंकि ये टाइम ज़्यादा लेती है कराची जाने के लिए। इसको भी हम रीस्टडी करेंगे और एक ट्रेन में हमने लगा दिया है AC स्टैंडर्ड और बिज़नेस की भी कोच एक लगाएंगे और अकबर एक्सप्रेस में ये हम बिज़नेस का भी एक कोच लगाएंगे। हमारी पूरी कोशिश है फ्रेट ट्रेन जो है जो किसी रेल की रीढ़ की हड्डी होती है वो 50 दिनों में 6 से 8 हो गई हैं। कोयटा ज़ैदान पहले 6 अप थी 6 डाउन थी, अब वो 8 अप हैं और 8 डाउन हैं। मैंने इनसे कहा है कि इसको 10 तक लेके जाएं, बल्कि 12 तक लेके जाएं। 10 तो हमारा टारगेट है कि हम 1 साल के अंदर अंदर इंशाअल्लाह सारे पाकिस्तान में फ्रेट को जो है वो इंक्रीज़ करेंगे और प्राइवेट सेक्शन को भी मैं दावत देता हूं कि वो आएँ और हम ट्रैक किराए पे देने के लिए तैयार हैं। लाएं अपनी कोचेज़, अपने लोकोमोटिव्स लाएं और अल्लाह को मंजूर हुआ तो रेल जो है वो पाकिस्तान की मईशत का नाम है। ये पाकिस्तान तरक्की तब करेगा जब रेल ऑपरेशनल होगी। दुनिया का जितना बड़ा आप समझदार आदमी ले आएं, रेल के बगैर मईशत आगे नहीं बढ़ सकती, एक्सपोर्ट नहीं बढ़ सकती। इंशाअल्लाह ये काम करेंगे और पाकिस्तान रेल को असल जो पाकिस्तान रेल का मुस्तकबिल है वो कोयटा गवादर से भी है क्योंकि गवादर दुनिया की सबसे बेस्ट बंदरगाह है। ये 13वीं दुनिया की बंदरगाह होगी जिसका कोई मुकाबला नहीं होगा और इंशाअल्लाह ताला हम कोयटा तफ्तान पे भी काम कर रहे हैं। हमारे पास प्राइवेट सेक्शन के भी लोग हैं जो इस पे इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, हम सबको वेलकम करते हैं। और अगर अब आपका कोई रेल के बारे में सवाल हो तो अभी मैं चीफ मिनिस्टर साहब के पास यहाँ से सीधा जा रहा हूँ 5:45 बजे, 5:30 पौने 6 बजे, क्योंकि हमारा जो सिब्बी हरनाई है वहाँ पे हमारा सिक्योरिटी प्रॉब्लम है। हम चाहते हैं कि FC और लेवी मिलकर एक जॉइंट वेंचर और रेलवे की पुलिस के साथ मिलकर हम एक फ़ोर्स तश्कील दें जो कि सिब्बी हरनाई के रास्ते में जो लॉ एंड ऑर्डर का मसला है उसको हल किया जाए। हमने 2 बिलियन कितना जी 2.2 अरब रुपए से इसके ब्रिजेस और इसका रास्ता ठीक किया है। ज़्यादा से ज़्यादा 3 महीने में सारे ब्रिजेस और सारे रास्ते ठीक हो जाएंगे, 3 के 4 लगा लें और इसको हम ऑपरेशनल बना देंगे। शेख साहब, आप बलूचिस्तान से इस वक्त 3 से 4 ट्रेनें ऐसी हैं, अबासीन है, कराची जाने वाली मेहरान एक्सप्रेस है, वो बंद कर दी गई, जबकि दूसरी जानब जो है जो कराक्रम का और यहाँ पर मैं एक ट्रेन वो एक जैसा है। देखें, तो इसके बारे में क्या मेरी गुजारिश सुने, मेरी नज़र है इन सारे मसलों पे, मैं शेख भी हूँ। मैं जहाँ पैसेंजर होगा जी उधर ट्रेन जाएगी और क्योंकि ये इलाका गुर्बत का सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाला गरीब इस इलाके में है, इसलिए मैंने किसी जगह टिकट की शरह कम नहीं की, यहाँ 30% की हैं। जिस वक्त पैसेंजर पैदा हुआ एक ट्रेन और चलाऊँगा क्योंकि मेरे पास कोचेज़ नहीं है, आपसे कुछ नहीं छुपाना चाहता, एक कोच भी फारग नहीं है। और जिस वक्त मेरे पास एक रैक फालतू आ गया यानी 2 रैक फालतू आ गया, 2 महीने लगेंगे, मैं मेल ML1 पर एक कोयटा कराची एक्सप्रेस ट्रेन चलाऊँ। सारी इसकी फिजिबिलिटी स्टडी हो चुकी है, टाइम लगेगा। 70 साल पुराने ट्रैक हैं, हमने नए इंजन मंगवाए हैं, ट्रैक पे नहीं देखा और ज़्यादा मंगवाए हैं, ज़्यादा हॉर्स पावर के मंगाए हैं। हमारी ज़रूरत और हमारी जो टेक्निकल सूरत हाल है, मैं समझता हूँ इसमें सारे लोग कोताही के मुर्तकिब हुए हैं
اور اس وقت ہمارے پاس جو لوکوموٹیو کھڑے ہیں وہ اتنے ہارس پاورفل ہیں کہ وہ فریٹ کے علاوہ نہیں لگ سکتے، اور وہ بھی کوئل کے ساتھ. سو ہم اس ساری چیزوں پہ ہماری نظر ہے، ہم اسٹڈی کر رہے ہیں کسی طریقے سے جو ہمارے انجن کھڑے ہیں کراچی میں ان کو یوٹیلائز کریں، اس کے ہم پلیٹ فارم بڑے کریں یا کچھ اور کریں، اس پہ ہماری نظر ہے. میں سمجھتا ہوں ان کی تنخواہوں کی کمی جائز سوال ہے، لیکن یہ میرے اختیار میں نہیں ہے. میں وزیر اعظم سے یہ بات کروں گا کہ ان کی سیلری بڑھائی جائے. 500 پولیس کانسٹیبلز کی ہم نے اور تھوڑے دنوں میں ان کی بھرتی ہوگی. بھرتی مسئلہ نہیں، اصل مسئلہ تنخواہ ہے. ان کی تنخواہیں پنجاب کے برابر ہونی چاہیے. کیا جی؟ اربوں کی زمین ہے. ہم نے آج یہ ساری، آپ نے بہت اچھا سوال کیا. آج میں نے ڈی ایس کو کہا کہ جو کمرشل ایکسپینسو زمینیں ہیں اس میں پرائیویٹ پارٹنر ڈھونڈیں، اس میں پرائیویٹ پارٹنرز کو کہیں آئیں اور پلازے بنائیں. کرایہ داری کے صورت میں ہم 30 سال کے لیے لیز دینے کے لیے تیار ہیں، اور اگر ریلوے کو پارٹنر بنائیں تو ہم نفع اور نقصان میں ان کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے تیار ہیں. زمین ہماری ہوگی، پلازے کی کنسٹرکشن ان کی ہوگی، اور ہم پرائیویٹ پارٹنرشپ کے لیے تیار ہیں. معافی، میں میری ابھی اس پہ اسٹڈی نہیں ہے، نیکسٹ ٹائم آئے. ٹوٹل میرٹ ہوگا جی، تھوڑی سی بھرتیاں ہیں. اب آپ دیکھیں 3 لاکھ لوگوں نے درخواست دے دی ہے اور 300 نوکریاں ہیں. یہ میں پرائم منسٹر صاحب کو بتانا چاہتا ہوں. انشاءاللہ جا کے کوشش کروں گا کہ یہ جو 2000 کی اجازت ملی ہے اسی میں ہم ایڈ کر کے 10,000 اس کو کر دیں. ریلوے کو بہت سخت ضرورت ہے. اس کی حالت لوگوں نے اپنے مسئلوں کے لیے ٹھیک کی. کمیشن کھانے کے لیے اپنے لوکوموٹیو اور اپنی قسم کی انہوں نے رولز اینڈ پروسیجر بنائے جس میں ان کی پسند کی پارٹیاں ٹھیکے لے سکیں. پوری کوشش ہے جی جتنی انسان کے بس میں ہے، اور میرا ریل میں پہلے دن نعرہ تھا کہ آرام حرام ہے. جی آپ کے سوال ہو گئے ہیں، ادھر سے اب لے لیں. جی اس ریلوے اسٹیشن جو بہتر بنائے ہیں وہ ریلوے کے ساتھ ظلم کیا گیا ہے. احسن اقبال کے ریلوے اسٹیشن پر 43 کروڑ روپیہ خرچ کیا اور ابھی مکمل نہیں ہے. میں وہ سیاستدان نہیں ہوں جو 2 ارب سے زیادہ خراب کہہ دے. انگریز کے اسٹیشن کوئی برے نہیں تھے. میں پرانا اسٹیشن آج دیکھنے آیا تھا. میری خواہش تھی کہ جو میں نے بچپن کے زمانے میں تصویریں دیکھی تھی کوئٹہ اسٹیشن کی، کاش میں آج وہ دیکھ سکتا. اور انشاءاللہ اب میں سی بھی جاؤں گا. اور اصل مسئلہ یہ ہے کہ نیت ٹھیک ہونی چاہیے. پیسے کی دوڑ ایسی لگی ہے، اربوں روپیہ ہم نے ایسے اسٹیشنوں پہ ضائع کیا ہے جس میں 6 لاکھ روپیہ بھی آمدن نہیں ہے. سو ان ساری چیزیں اب میرے پاس جو مجھے چوروں، لٹیروں، ڈاکوؤں نے مجھے جھیز میں دیا، میں نے اسی ریلوے کو ٹھیک کرنا. اچھا سر، کتنا وقت لگے گا اسے پیروں پہ؟ دیکھیں میں تو جنرل رپورٹ میں نے آپ کو کہا تھا 30 دسمبر تک سبمٹ کریں گے، لیکن 1 سال کم از کم چاہیے. میں وہ سیاستدان نہیں ہوں کہ آپ کو خوش کر کے چلا جاؤں. ریلوے کو اپنے پاؤں پہ، سب سے بڑی اہم بات ہے سی پیک. ہم چین جا رہے ہیں 2 یا 3 تاریخ کو پرائم منسٹر کے ساتھ. وہاں اس بات کا فیصلہ ہونا ہے کہ ساری ریل کو فینسنگ کی جائے. لوگوں نے سکول کھولنی ہیں، لوگوں نے کمیشن کیا کہتے ہیں چھوٹے چھوٹے انڈسٹری ہوم کھول لی ہیں. سو یہ ساری تباہی ہے. ہر روز ٹرین کے نیچے 1-2 آدمی مر جاتے ہیں. اپنے راستے بنا لیے ہیں. ساری فینسنگ کریں گے جی، ساری کراچی سے لے کے اینڈ تک، تفتان تک فینسنگ کریں گے انشاءاللہ.